बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल नवाबों की दुनिया। दोस्तों, मैं हूं आपके साथ मलिक मोहम्मद राशिद और मेरे आज के मेहमान खसूसी हैं सरदार एहसानुल्लाह खान लाशारी। दोस्तों, आज हम आप लोगों से डिस्कस करेंगे ठुल हमजा के मसाइल के बारे में और ठुल हमजा की मुआशी पॉलिसी के बारे में। दोस्तों, मैं अपने मेहमान खसूसी सरदार एहसानुल्लाह खान लाशारी साहब से जानना चाहूँगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे ठुल हमजा के इशू पे डिस्कस करें कि भी कौन से ऐसे मसाइल हैं जो कि ठुल हमजा में जन्म ले रहे हैं। तो जी एहसानुल्लाह साहब, आप आगाह कीजिएगा आवाम को कि कौन कौन से मसाइल हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ठुल हमजा में बहुत से इशू हैं। सीवरेज का इशू हो गया, आप देख लें कि गली मोहल्लों में जो सीवरेज का निज़ाम है, लोगों यहाँ आप अगर गली से गुजरेंगे ना तो आप यहाँ से गुजर भी नहीं सकते। यहाँ पे आपको बदबू, मतलब आप गुजर भी नहीं सकते, यहाँ पे गुजरना भी बड़ा मुश्किल है। यहाँ पे जो ठुल हमजा में हमारे जो MP MNA साहब हैं, उनको चाहिए कि सबसे पहले इशू जो है ना ठुल हमजा में सीवरेज का इशू है, इसको जो है ना हल करें। एक ऐसा निज़ाम बनाएं कि ये ज़मीन में ही इसका सीवरेज का निज़ाम हो, इसकी निकासी जो है ना ज़मीन में होनी चाहिए, बंद होनी चाहिए। इसकी वजह से आपके कहने का मतलब है कि जमीन दोज निज़ाम होना चाहिए तमाम इससे, हाँ, इसका मसला भी बहुत है। इससे बीमारियां फैलती हैं, ठीक है, इससे जो है ना बहुत से मसले होते हैं। अब देखें, जब बारिश होती है तो यहाँ जो गलियों मोहल्ले हैं ना, नदी नालों तालाब जैसा इनका निज़ाम हो जाता है। तो यहाँ के जो लोग गुजर कर जाते हैं, नमाजी लोग हो गए, स्कूल के बच्चे हो गए, उनको बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। सबसे पहले जो है ना ठुल हमजा में सीवरेज का निज़ाम है जो वो ठीक नहीं है। सबसे पहले जो है हमें MP MNA साहब को चाहिए कि सीवरेज के निज़ाम को जो है ना बिल्कुल दुरुस्त करें ठुल हमजा में। मतलब ये है कि ठुल हमजा में फर्स्ट ऑफ ऑल और सबसे बड़ा जो इशू है वो सीवरेज का है, इससे जिससे जो है ना हर किसी को दुश्वारी का सामना होता है। ऐसे ही है, हर बंदे को मुश्किल अच्छा जी। तो हमें बताइएगा ठुल हमजा की मुआशी सूरत हाल के बारे में, क्या यहाँ पे किस तरह का ट्रेंड है, तो इससे हमें आगाह कीजिएगा। जी, ठुल हमजा में माशी लिहाज से तो यहाँ पे ठुल हमजा में बहुत बड़े राइस पड़े हैं, बहुत बड़े सूदखोर पड़े हैं। अच्छा, मैं आपको एक बात वाज़े तौर पे कहना चाहता हूँ कि ठुल हमजा में बहुत बड़े सूदखोर पड़े हैं। मैं इनको एक वाज़े पैगाम दे रहा हूँ कि आप इंसान बन जाओ, वरना अगर हम सहाफ़ियों ने आवाज़ उठाना शुरू कर दी ना तो आपका ठुल हमजा में जीना हराम कर देंगे। मतलब ये है कि ठुल हमजा में सूदी निज़ाम बहुत है, बहुत है। तो इस सूदी निज़ाम के खात्मे के लिए क्या करना चाहिए? इसके लिए ये है कि हमें सबको मिलकर एक आवाज़ बनना चाहिए, एक फॉर्म पर जमा होना चाहिए, एक फॉर्म पे जमा होना चाहिए, एक आवाज़ बनना चाहिए और इनके खिलाफ सख्त से सख्त जो है ना एक्शन लेना चाहिए। हमें अपनी कलम की ताकत से इनका एक्शन लेना चाहिए और इदारों को चाहिए कि इनके खिलाफ एक्शन लें। मीन के आप जो हमें पैगाम देना चाह रहे हैं, आप हमें ये पैगाम देना चाह रहे हैं कि एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो सीवरेज का बहुत बड़ा इशू है, तो इस सीवरेज के निज़ाम को फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे जो अवामी लीडर हैं, अवामी नुमाइंदे हैं, उनको चाहिए कि फर्स्ट ऑफ ऑल इस इशू को सॉल्व करें, क्योंकि इससे बहुत सारी एक तो बीमारियां जन्म लेती हैं और दूसरी बात इससे हर किसी को मसाइल का सामना करना पड़ता है। और दूसरा आपका कहने का ये मकसद है कि ठुल हमजा या बाकी पूरी तहसील लियाकतपुर, जिला रहीमियार खान और डिवीजन बहावलपुर के तमाम सहाफ़ियों, चाहे वो किसी भी इदारे से है, किसी भी अखबार या किसी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से है, जो भी है, सबको एक फॉर्म पे मिलकर इस सूदी निज़ाम का खात्मा करना चाहिए। क्योंकि ये सूदी जो निज़ाम है ये मुआशरे के लिए एक नासूर बीमारी है, तो इसको जड़ से उखाड़ने के लिए हम सबको एक फॉर्म पर आना होगा और इसको जड़ से उखाड़ना होगा। तो यही कहना चाहते हैं आप? जी, इसकी वजह एक और भी है। हम लोग कहते हैं ना कि यार हम परेशान हैं, हमारे घरों पे बीमारियां हैं, हमारे चेहरों पे रौनक नहीं है, हमारे घरों, मतलब हमारे ऊपर जो है ना जादू हो गया, जादू हो गया। हमारे काम जो ऐसे हैं, हमारे काम ऐसे हैं। जब हम हक सच नहीं लिखेंगे, जब हम हक सच का साथ नहीं देंगे, मतलब हम अपने कलम के साथ गद्दारी करें, जब हम हक सच नहीं लिखते, जब हम दूसरों की मजबूरियों से नाजायज फायदा उठाते हैं, जब हम इतने बड़े ओहदे पे होने के बावजूद भी रिश्वत पर गुजारा करते हैं, हमारी बड़ी बड़ी तनख्वाहें, हम फिर भी जो है ना रिश्वत पे गुजारा करते हैं, तो हम परेशान तो हैं। हम अपनी खुद हमारी जो हरकत है उनकी वजह से हम परेशान हैं। हम एक और बात है कि हम अपने बच्चे को पास करवाने के लिए, एक बच्चे को पास करवाने के लिए हम रिश्वत देते हैं, हम सिफारिशात करवाते हैं, हम दूसरों के बच्चों का हक मार लेते हैं, हम दूसरों की बुराइयां करने में फर्स्ट क्लास आगे होते हैं।
جی تو یہ ہمارے ساتھ جو ہمارے آج کے مہمان خصوصی تھے سردار احسان اللہ خان لشاری، عوام ہماری ٹھول حمزہ کی عوام، تحصیل لیاقت پور کی عوام، بلکہ پوری ڈویژن بہاولپور کی عوام کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ خدارا اس موذی مرض سودی نظام سے خود کو بچا لیں اور اپنی آخرت بھی سنوار لیں اور دنیا بھی سنوار لیں۔ جب آپ لوگ اس موذی مرض سے نکل جائیں گے تو آپ کی دنیا میں زندگی پر رونق اور اچھی خاصی پر رونق زندگی ہو جائے گی۔ تو دوستو یہ ہمیں پیغام دے رہے تھے کہ بھئی فرسٹ آف آل تو اس سیوریج کے نظام کو ٹھیک کرنا چاہیے اور خدارا اس سودی نظام سے نکل جائیں، اس ناسور بیماری سے نکل جائیں جو کہ ہماری دنیا اور آخرت دونوں کو خراب کر رہی ہے۔ تو احسان اللہ خان لشاری صاحب، میں آپ کی رائے سے بالکل 100% متفق ہوں اور مطمئن ہوں، اور میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہماری توجہ اس چیز کی طرف دلائی ہے۔ اس جو سب سے بڑا مسئلہ میرے خیال میں تو یہی ہے، تو اس چیز کی طرف ہماری توجہ دلائی ہے، تو میں آپ کا بہت بڑا مشکور ہوں جناب۔ ایک اور مسئلہ بھی ہے ہمارے ٹھول حمزہ میں۔ جی ہمارے ٹھول حمزہ میں جو تاجر برادری ہے نا، ان کو بھی چاہیے کہ وہ غریب کا خیال رکھیں۔ بالکل، مطلب ان لوگوں نے ایک مال جمع کیا ہوا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک چیز 10 روپے کی ہے نا، تو اگر حکومت اس کو بڑھاتی ہے، ٹیکس لگاتی ہے، 1 روپے لگتا ہے، 2 روپے لگتا ہے، تو یہ جو ہمارے ٹھول حمزہ کے تاجر ہیں، یہ 10 روپے کی چیز ہے نا، حکومت بڑھاتی ہے، 2 روپے بڑھاتی ہے، تو یہ لوگ 30 روپے کی بیچتے ہیں۔ خود ساختہ مہنگائی، خود ساختہ مہنگائی، مصنوعی مہنگائی ہے، ان لوگوں نے اپنی طرف سے کی ہوئی ہے۔ اب میں آپ ایک بات بتاتا ہوں، گزشتہ روز جو ٹھول حمزہ میں جو پمپ ہے، پیٹرول ہے، وہ 149 روپے میں مل رہا تھا۔ اسسٹنٹ کمشنر آیا، اس نے نوٹس لیا، تو جب انہوں نے سنا نا پمپ پیٹرول مالکان نے، تو 147 پہ ریٹ مقرر کر دیا۔ یعنی کہ اے سی صاحب آئے، انہوں نے چیک کیا، 147 روپے ریٹ تھا۔ جب اے سی صاحب چلے گئے وزٹ کر کے، تو انہوں نے پھر وہی مقرر مطلب جو پرائس تھی 149 روپے وہ کر دی۔ مطلب یہ ہے کہ ایک جو موجودہ آفیسر ہے، اس کا ڈر ہے، اس کا ڈر ہے، اللہ کا ڈر نہیں ہے۔ مطلب اس کا ڈر ہے، ایک آفیسر کا ڈر ہے، اللہ کا ڈر نہیں ہے۔ جو اللہ تعالیٰ دے رہا ہے، جس انسان کو اللہ تعالیٰ دے رہا ہے، اس کا ڈر نہیں ہے ان کو۔ مطلب میں ایک واضح طور پہ ٹھول حمزہ کے تاجروں کو پیغام دینا چاہ رہا ہوں کہ آپ غریبوں کا خیال رکھیں، خدا سے ڈریں، خدا سے ڈریں، خدارا غریبوں کا خیال رکھیں۔ آپ کے پاس تو سب کچھ ہے، آپ امیر سے امیر تر ہو رہے ہیں، آپ لہٰذا غریبوں کا خیال رکھیں۔ ان جو 500 روپے کی دہاڑی لگاتا ہے، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میرا ایک پڑوسی ہے، وہ بیچارہ رو رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ جی میں نے 500 روپے کی دہاڑی لگائی ہوئی ہے، یقین مانو آج میری بیوی اور میرا بچہ، میں اور میری بیوی بھوکے سوئے ہوئے ہیں، بچوں کو کھانا کھلایا ہے۔ اب بولا کہ 500 روپے میں ہم لوگ کیا خریدیں، چینی خریدیں، گھی خریدیں، آٹا خریدیں، سبزی خریدیں، کیا خریدیں، بچوں کی پڑھائی کے پیسے دیں۔ اب دیکھ لو ٹھول حمزہ میں یہ جو سکول کھلے ہوئے ہیں، انہوں نے بزنس بنایا ہوا ہے سکول کو، مطلب یعنی کہ جو بچہ اگر فیس دے گا تو اس کو پڑھائی، مطلب یعنی کہ اس کی پڑھائی اچھی ہوگی۔ مطلب یہ آپ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ جو صاحب حیثیت ہیں وہ غریبوں کا خیال رکھیں، ان کا بھی تعاون کریں تاکہ کوئی ٹھول حمزہ میں بھوکا نہ سوئے۔ تو یہی خواب ہے آپ کا؟ جی، جو حکومت مقررہ جو ریٹ دیتی ہے اس کے مطابق آپ سیل کریں، آپ اپنی طرف سے نہ ریٹ بڑھائیں، لہٰذا خدارا غریبوں کا خیال رکھیں، آپ کو بھی اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ دے گا۔ یہ انشاءاللہ ضرور۔ جی تو یہ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے سردار احسان اللہ خان لشاری صاحب۔ تو دوستو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ پیغام کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ۔